बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आई एम साइमा अली, ISP मंच शान रमज़ान क्विज़ 2023 के साथ हाजिर हैं। हमारे साथ हैं डॉक्टर मुआविया। कनात व इस्तगना दो ऐसे लफ्ज़ हैं जिनको समझने के लिए हमें थोड़ी सी बात समझनी ज़रूरी है। इस वक्त हम एक बहुत ही नफसा नफसी का दौर देख रहे हैं जिसमें लोग बेतहाशा दौलत कमाना या इस हिर्स में मुब्तला हैं। जो कुछ अल्लाह ताला ने किसी और को खुशहाली या माली फरावानी अता की हुई है उसके ऊपर नज़र ना रखना और उसके बाद ये इस्तगना कहलाता है कि उस पर नज़र ना रखना, उससे मरूब ना होना और उसकी तो खातिर हिर्स में ना पड़ जाना, लालच में ना पड़ जाना। और जबकि अल्लाह ताला ने जो कुछ हमें अता किया है अपनी रहमत से, उसमें बरकत की दुआ के साथ उसी में कनात करना और शुक्रगुजारी के साथ ज़िंदगी गुजारना, ये कनात कहलाता है। उसमें अपने तमाम इक़दामात जो आपके जहाँ पर भी आपकी मुआशी ज़रूरियात का ताल्लुक़ है वो उसी दिए हुए में पूरा करना और उसके लिए हिर्स ना करना। तो इसके लिए कुरान करीम में यकीनन बहुत अच्छी आयत होंगी। जी डॉक्टर साहब। कुरान करीम में तो आयात हैं, लेकिन उससे पहले मैं ये बताना ज़रूरी समझूंगा कि अल्लाह ताला के नामों में से एक नाम गनी भी है। बिल्कुल, अल्लाह ताला का नाम है गनी, यानी अल्लाह ताला ने अपने लिए ये एक सिफ्त रखी हुई है, चुनी हुई है कि मैं गनी हूँ। और फिर ये अल्लाह ताला ने इंसानों को भी ये दी, और अल्लाह ताला का मुतालबा है, यानी वो चाहते हैं कि इंसानों के अंदर भी ये सिफ्त आए। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, व अन्नहु हुवा अगना व अक़ना, को वही ज़ात है जिसने गिना दी और कनात दी, कि इंसानों को दी। फिर अल्लाह ताला उस हवाले से एक जगह मज़ीद तफसील बयान करते हुए बताते हैं कि वला ततमन्नौ मा फ़ज़्ज़लल्लाहु बिही बअज़कुम अला बअज़, कि तुम्हें अल्लाह ताला ने जो कुछ दे दिया, जो कुछ अता कर दिया अपने फजल से, किसी को ज़्यादा दिया किसी को कम दिया, तो उस पर उससे ज़्यादा की तमन्ना ना करो, उसी पर कनात रखो। इस बात की तशरीह में जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि आपने फरमाया कि गिना का ताल्लुक माल और दौलत से नहीं है कि इंसान के पास बहुत ज़्यादा माल हो तो अब वो समझे कि बस काफ़ी होगा, मेरे पास बहुत कुछ है। गिना का ताल्लुक तो दिल के गिना होने से है, दिल का गनी होना, इसके साथ है ताल्लुक कनात और इस्तिगना का होना। बेशक, बहुत शुक्रिया मुआविया साहब। और इसमें एक बात हमें यहाँ समझने की और भी ज़रूरत है कि एक तो ये कि हाथ पे हाथ धर के बैठे रहना और मेहनत ना करना और उस पर कहना कि जो कुछ मिल रहा है बस हम इसी में शुक्र करेंगे, इसकी इजाज़त नहीं है। मेहनत करने का हुक्म है और उसके लिए कोशिश करना, क्योंकि ज़िम्मेदारी का एहसास करते हुए खुद पर जो आपके अहलो-अयाल हैं उनकी ज़िम्मेदारी को पूरा करने के लिए जितनी मेहनत दरकार है वो करना ज़रूरी है। और उसके बाद ये भी कि अगर बहुत कसरत माल है और अल्लाह ताला ने आपको आपकी मेहनत का सिला बहुत ज़्यादा दिया है तो वो कसरत माल भी इस्तगना के ख़िलाफ़ नहीं है। मतलब ये कि अगर लोग ये समझें कि बहुत ज़्यादा माल और दौलत जमा करना गलत है, तो ऐसा हरगिज़ नहीं है। जितना ज़्यादा आप मेहनत करके माल और दौलत कमाएंगे उतना ज़्यादा आपको खर्च करने के या दूसरों की मदद करने के भी मौके मिलेंगे। तो अल्लाह ताला की ये जो दो उम्दा सिफ़ात जो अल्लाह ताला ने हमें बताई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उसवा से हमें साबित करके दिखाई, हमें भी इस काबिल बनाए कि हम उस पर अमल कर सकें। आमीन। अपने प्रोग्राम की तरफ चलते हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं MNS एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से सुलेमान अनवर और सायरा, वेलकम टू द शो। और सदर्न पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ साइंसेज की तरफ से हमारे साथ मौजूद हैं आयशा अकरम और मोहम्मद अतहर। जी, अब तक तो हम इतने एपिसोड कर चुके हैं कि आपको सारा पैटर्न पता है, तो रेडी हैं आप पहले सेगमेंट के लिए? जी, MNS यूनिवर्सिटी, आपसे पहला सवाल कुरान करीम सेगमेंट से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस सूरह के ज़रिए एलानिया तबलीग का हुक्म दिया गया? टाइम मुशावरत का ख़त्म हो गया। एक सूरतुल अलग अलग जी, ये सूरह मुद्दस्सिर है, ये डॉक्टर साहब अभी बताएंगे। आपका जवाब दुरुस्त नहीं है। वो तो पहली वही सूरतुल अलग की पहली 5 आयत हैं, पहली वही। तो पहली वही के बाद भी शुरू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म ये था कि आपने एलानिया तौर पर
تبلیغ نہیں کرنی، صرف خاص لوگوں کو جن پر بہت زیادہ اعتماد اور بھروسہ ہے کہ وہ آپ کی بات سن لیں گے انہیں ہی تبلیغ کرنی ہے۔ تو 3 سال تو خفیہ تبلیغ رہی، 3 سال کے بعد جب حکم ہوا کہ اب آپ اعلانیہ طور پر کریں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا قم فانذر وربک فکبر، یہ سورہ مدثر کی آیت مبارکہ ہے، تو اس کے ذریعہ پھر اب اعلانیہ تبلیغ کا حکم دیا تھا۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ آپ سے دوسرا سوال ہے MNS کی ٹیم، قرآن کریم کے مطابق حضرت نوح علیہ السلام کی عمر کتنی تھی؟ 900 سال تھے۔ 900 جی ڈاکٹر صاحب آپ بتائیں کہ جواب درست ماننا ہے؟ ان کا جواب ہم پارشلی طور پر درست مانتے ہیں، 0.5 کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، چلیں۔ کیونکہ 950 سال قرآن کریم میں چونکہ 950 سال بتایا گیا ہے تو ہم اس کو چلیں ان کے چونکہ 0.5 قریب کر قریب دیتے ہے۔ ہیں۔ ہاں جی جی، اب ہم دوسری ٹیم کی جانب بڑھتے ہیں، SPIHS کی ٹیم۔ آپ سے ہمارا پہلا سوال، قرآن کریم کی آیت فیہا شفاء للناس، یہی ہے فیہی شفاء، فیہی شفاء للناس، ان لوگوں میں، اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے، یہ کس چیز کی طرف اشارہ ہے؟ قرآن۔ دوبارہ سن لیں، کوئی مطلب چیز، میں نے لفظ بھی بولا ہے کہ یہ جو آیت ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے، یہ کس چیز کی طرف اشارہ ہے؟ شہد۔ جی آپ کا جواب درست ہے۔ درست جواب۔ دوسرا سوال آپ سے، قرآن کریم کی صورتوں اور آیات کی تقسیم کس نے کی تھی؟ صورتوں اور آیات کی تقسیم۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے تھے، جب حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی لاتے تھے تو حضور پاک فرماتے تھے کہ بالکل درست جواب آپ کا، بالکل چونکہ قرآن کریم کی جو ترتیب نزولی ہے وہ مختلف ہے، اور جس وقت ہمارے سامنے قرآن کریم ہے جسے ہم پڑھتے ہیں یہ مختلف ہے، اسے ترتیب توقیفی کہتے ہیں۔ تو وہ آیات جب نازل ہوتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی اس کاتب وحی کو بتاتے تھے کہ یہ آیت فلاں سورت کی ہے، فلاں آیت کے بعد ان کو رکھنا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ترتیب لگوائی اور تقسیم کرائی۔ جی بہت شکریہ۔ اب ہمارا دوسرا سیگمنٹ ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور MNS یونیورسٹی، آپ سے ہمارا پہلا سوال ہے اس میں سے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں خفیہ تعلیم و تربیت کا مرکز کون سا بنایا ہوا تھا؟ دار ارقم۔ بالکل درست جواب۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے وقت آپ کی کتنی زوجات حیات تھیں؟ 11 میں سے حضرت خدیجہ کی انتقال ہو گیا تھا۔ 7۔ جواب آپ کا درست نہیں ہے، 9 زوجات۔ 9 زوجات۔ جی، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہماری دوسری ٹیم سے سوال ہے، اور پہلا سوال آپ سے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف میں کتنے دن قیام کیا تھا؟ دن میں؟ طائف میں دن یا سال؟ کتنے دن؟ کتنے دن؟ 10 دن۔ درست جواب۔ یہ درست جواب۔ دوسرا سوال آپ سے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح کب ہوا تھا؟ سن تین ہجری۔ نہیں، آپ کا جواب درست نہیں ہے، 1190 میں، سن 1190 یعنی نبوت کے 11ویں سال میں نکاح ہوا تھا، اور پھر رخصتی مدینہ منورہ میں ہجرت کے بعد ہوئی تھی، 3 سال بعد۔ جی بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ جی ناظرین، یہاں تک ہمارے 2 سیگمنٹ کمپلیٹ ہوتے ہیں، باقی کے سیگمنٹ آپ دیکھ سکیں گے اس بریک کے بعد۔ Institute of Southern Punjab Multan,
the largest and pioneer degree awarding institute in South Punjab region. Welcome back and subscribe ISP मुल्तान ऑफिशियल फॉर मोर अपडेट्स। और अपने लिए कोई प्लेटफॉर्म ढूंढना ना भूलिएगा, क्योंकि ISP मुल्तान की ये स्टूडियो की टीम आपके लिए वेलकम करने को तैयार है ताकि आप कुछ नया सीख सकें। और हमारे इस शो को स्पॉन्सर किया है, हमारे इस पूरी सीरीज़ को कोई इसकी संदल कॉस्मेटिक्स ने, उनकी तरफ से स्टूडेंट्स को गिफ्ट हैम्पर्स भी मिल रहे हैं जी। तारीख़ इस्लाम हमारा तीसरा सेगमेंट है और पहली टीम है हमारे साथ MNS यूनिवर्सिटी। आपसे पहला सवाल है, इस्लामी तारीख में पहली मर्दमशुमारी कब हुई थी? आयत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में। वक्त आप बता सकते हैं क्या हो रहा था, उसके मतलब कौन सी जगह पर की गई? मदीना में। जवाब तो सही है कि मदीना में, लेकिन ये दौर जो है वो बताएंगे। जी हाँ, ये जवाब आपका दुरुस्त नहीं है। पहली मर्दमशुमारी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करवाई थी। जब मदीना में हिजरत करके आ गए थे तो मुआखात, जब भाईचारा कायम करना था, तो उस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गिनो के मुसलमान कितने हैं। सही, वो इस्लामी तारीख की पहली मर्दमशुमारी है। मुआखाते मदीना अब याद आ गया होगा। हाँ, उस सिलसिले में मुआखात के लिए मर्दमशुमारी की ज़रूरत पड़ी थी, तो पहली मर्दमशुमारी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कराई थी। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को सिपा सलार के ओहदा से किसने हटाया था? आयत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। बिल्कुल, जवाब आपका दुरुस्त है। इस पर मैडम थोड़ी सी मुझे बात करने की इजाज़त हो तो। बिल्कुल। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने तकरीबन 100 जंगें लड़ी, 100 जंगें, और किसी एक जंग में भी वो उन्होंने शिकस्त नहीं खाई। यानी जिस जंग में हज़रत खालिद बिन वलीद हैं वो जंग वो हारे नहीं। सही, इस्लाम से पहले भी। ओके। यानी कि आप देखेंगे गज़वा ओहद में वो काफरों की तरफ से थे और वो भी जंग वो जीत गए थे बिलाखिर। तो हज़रत खालिद बिन वलीद के बारे में एक जहन ये बन गया था कि इनकी वजह से जीत रहे। सही, एक जहन बन गया था। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब ये महसूस हुई तो उन्होंने कहा ये मुसलमानों का अकीदा ख़राब होने वाली बात है कि हम खालिद बिन वलीद की वजह से जीत रहे। जीत तो अल्लाह ताला की तरफ से होती है, फतह तो अल्लाह ताला की तरफ से है, तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। कोई कसूर नहीं था हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, कोई वजह नहीं थी, सिर्फ मुसलमानों में कोई गलत फहमी ना रहे। सही, और उनका अकीदा दुरुस्त रहे, इसलिए खालिद बिन वलीद को उन्होंने माजूल किया था। और खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये देखें कि इताअत है, अमीर की इताअत, उन्होंने बिल्कुल खुले दिल से उसको तस्लीम किया और कभी भी इस पर कुछ नहीं बोला या नाराज़गी का इजहार कि मुझे क्यों सिपा सलारी के ओहदे से हटा दिया गया। सही, सही। चलें, ये भी तरबियत के लिए ज़रूरी है कि अपने अमीर की इताअत, फिर वो चाहे आपके क्लास का लीडर हो, आपके टीचर हो, तो उनकी इताअत में जब वो कुछ कह दें पढ़े तो फिर उनको मानना होता है जी। दूसरा, अब हम तीसरे सेगमेंट के लिए दूसरी टीम की तरफ चलते हैं। SPIHS की टीम, आपसे पहला सवाल है तारीख़ इस्लाम से। जिहाद किस साल फ़र्ज हुआ? मुशावरत का वक्त ख़त्म हो 2 गया हिजरी। है। बिल्कुल, आपका जवाब दुरुस्त है, 2 हिजरी में। दूसरा सवाल, हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ का दौरे खिलाफत कितना अरसा रहा? ग्यारह साल। ये जवाब आपका दुरुस्त नहीं है, 2 साल। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह का 2 साल। आखिरी सेगमेंट आज के हमारे इस क्विज शो का, और पहला सवाल है मुस्लिम साइंसदान से, MNS यूनिवर्सिटी आपसे। अलजबरा की इजाद का सहरा किस मुसलमान साइंसदान के सर है? अल-ख्वाज़मी। ज़बरदस्त, आज तो बच्चे बड़ी तैयारी करके आए हुए हैं माशाल्लाह। दूसरा सवाल, किस मुसलमान साइंसदान ने TB मर्ज का इलाज दरियाफ्त किया था? इब्न सीना। हाँ,
یہ جواب درست نہیں ہے، محمد بن زکریہ رازی. ٹھیک ہے جی. مسلم سائنسدان سے ہمارا سوال ہے SPIHS کی ٹیم سے، زمین ایک سیارہ ہے اور یہ گھومتی ہے، یہ نظریہ کس مسلمان سائنسدان نے پیش کیا تھا؟ البیرونی. نہیں، ابن حزم نے. ٹھیک ہے. دوسرا سوال آپ سے، کس مسلمان سائنسدان نے فلسفہ تاریخ کو مستقل فن کی حیثیت سے متعارف کروایا؟ ابن خلدون. جواب درست ہے آپ کا، جی ماشاء درست اللہ. جواب. جی. اور یہاں ہمارے سیگمنٹ کمپلیٹ ہوتے ہیں. جب تک ہماری ٹیم جو ہے وہ رزلٹ تیار کرتی ہے، ڈاکٹر صاحب آپ یہ اطاعت امیر کے متعلق کچھ تھوڑا سا اور روشنی ڈالیں گے؟ کیونکہ ابھی تو جھگڑے ہی سارے یہی چل رہے ہیں. جی ہاں، یہ ہمارے دین اسلام کا ایک خاص حصہ ہے اطاعت امیر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ اگر آپ پر کوئی غلام، حبشی غلام بھی امیر بنا دیا جائے تو اس کی بھی اطاعت کرنی ہے. یعنی اطاعت امیر کی اتنی اہمیت ہے اور خوب زور دیا گیا. آپ دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید بن حارثہ کو ایک دفعہ ایک لشکر کا امیر بنا کر بھیجا، اور ان کے ماتحت بڑے بڑے صحابہ تھے، لیکن وہ چھوٹی عمر کے تھے اور آزاد کردہ غلام تھے. دوسری طرف قریش تھے بڑے بڑے سردار، لیکن اطاعت امیر انہوں نے نہیں چھوڑی. خاص طور پر اہم ترین واقعہ حضرت اسامہ بن زید کا. صحیح. حضرت اسامہ جو بہت کم عمر تھے، غالباً 16 سال کی عمر تھی ان کی جب وہ ایک لشکر کے امیر بنا کر بھیجے گئے، صحیح. اور ان کے تحت بڑے بڑے صحابہ تھے، صحیح. لیکن وہ اطاعت امیر تھے. صحیح. اور ہمارے جمعے کے جو خطبہ ہے اس خطبے میں بھی ایک یہ بات بیان کی جاتی ہے کہ ہم نے امیر کی اطاعت کرنی ہے، ان کا حکم ماننا ہے. ہر جمعے کے خطبے میں یہ بات بیان کی جاتی ہے، یہ اسی لیے تاکہ لوگوں کے اندر امیر کی اطاعت والے جو یہ جذبہ اور اس کی ضرورت پوری طرح موجود رہے. صحیح، بالکل صحیح. تو رزلٹ آ چکا ہے ہمارے پاس، اور آج ہمارے ساتھ MNS ایگریکلچر یونیورسٹی آپ کا اسکور رہا 3.5، اور ہمارے ساتھ SPIHS کی ٹیم آپ کا اسکور رہا 5. تو آج کی ونر ٹیم جو ہے وہ SPIHS کی ہے. لیکن دیکھتے ہیں کہ اب ٹوٹل رزلٹ میں کس ٹیم کا کیا اسکور رہتا ہے. تو آج کا پروگرام یہیں ہم ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ کریں گے کہ دعا کے ساتھ کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک. یا اللہ ہمارے لیے حرام کے مقابلے میں حلال کافی ہو جائے. آمین. یا اللہ ہمیں ایسا بنا کہ ہمارے لیے حلال ہو اور وہ کم بھی ہو تو وہ ہمارے لیے کافی ہو. وَأَغْنِنِي بِفَضْلِكَ، اور ہمیں اپنے فضل سے غنی بنا. آمین. ہمیں اپنے فضل سے غنی بنا، ہمارے اندر غنی والی صفت پیدا کر دے کہ ہمیں جو کچھ حاصل ہو، جو کچھ تو نے ہمیں عطا کیا، انعام دیا، بس اسی پر ہم غنی قناعت کریں، اسی کو کافی سمجھیں. یا اللہ ہماری مدد فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ آمین. آمین یا رب العالمین. بہت شکریہ ہماری ٹیم جنہوں نے جو تشریف لائیں یہاں پر. اور ہم آج قناعت و استغنا کی بات کر رہے تھے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ صرف ہمارا دست دراز جب بھی ہو تو وہ صرف اللہ تعالیٰ کے حضوری ہو، اور ہم کبھی کسی دنیاوی نظریے سے یا کسی دنیاوی شخصیت کے پاس پہنچے نہ اپنی کسی بھی چھوٹی سے چھوٹی حاجت کے لیے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم ایسے جڑ جائیں، اور یہ رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ ہماری اسی ٹریننگ کے لیے ہوتا ہے کہ ہم نے ہر پل اپنے رب کے ساتھ خود کو جوڑے رکھنا ہے اور اسی سے ہی اپنی ہر طرح کی مدد مانگنی ہے. آج کل کے یہ جو تمام مشکل حالات ہیں، اس میں بھی ہم اپنے وطن کے لیے بے تحاشا دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور تمام لوگوں کو، ہمارے وطن کو خوشحالی کی راہ پر گامزن کرے. آپ سب بھی ہماری پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ العزیز اگلے ایپیسوڈ میں سائمہ علی سے اور ڈاکٹر معاویہ سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. ISP پائندہ باد.